बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, काफ़ी अहम डेवलपमेंट्स जो हैं वो पिछले चंद घंटों के अंदर हुई हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर से भी, और इस मुल्क के सबसे ताकतवर इंसान यानी कि आर्मी चीफ के मुतल्लिक भी काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स जो हैं वो हमारे पास आई हैं। सबसे पहले तो आपको बताएंगे कि आर्मी चीफ की एक सीनियर सहाफ़ी के साथ एक खुफिया मुलाकात हुई है। मुलाकात काफ़ी दिन पहले हुई थी, लेकिन उसके मुलाकात के इंकशाफात जो हैं वो अब सामने आ रहे हैं। ये कौन से सहाफ़ी थे, कहाँ पे मुलाकात हुई है और कौन कौन सा इंकशाफ हुआ है, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आज आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के अंदर आपको मालूम है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं उनका हक मारा गया और उनको चीफ़ जस्टिस बनने से रोक दिया गया। उसी हवाले से जनाब अब एक डेवलपमेंट हुई है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं उन्होंने एक खड़ाक किया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। ये कैसा खड़ाक था, क्या किया है, ये तमाम चीज़ें भी आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे। इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आर्मी चीफ की किस सीनियर सहाफ़ी से मुलाकात हुई है और कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस हुई हैं। ये मुलाकात जनाब हुई है ब्रिसल्स में, यूरोपीय मुल्क है, और यहाँ पे मुलाकात हुई है चूँकि पिछले दिनों जो है वो आर्मी चीफ यूरोप के दौरे पर थे। जब वो अमेरिका गए थे, अमेरिका सेंटकॉम में जब इंतकाल इक़्तिदार की तकरीब थी, वहाँ पे उनको सरकारी दौरे की दावत हुई थी, मिली थी, वो वहाँ पे गए थे। उसके बाद फिर वो यूरोप गए थे, तो यूरोप में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने एक तकरीब का अहतमाम किया था। उस तकरीब से आर्मी चीफ ने खिताब भी किया था और वहीं पर यह खुफिया मुलाकात हुई थी। ये मुलाकात हुई थी जनाब सीनियर सहाफ़ी जो हैं सुहेल वड़ाइच साहब, उनके साथ ये मुलाकात हुई थी। आज सुहेल वड़ाइच साहब ने फील्ड मार्शल से मुलाकात के नाम से एक कॉलम लिखा है जंग अखबार के अंदर, जिसके बाद पूरे मुल्क को और तमाम सहाफ़ी बरादरी को ये मालूम हुआ है कि उनकी मुलाकात हुई थी। इससे पहले कहीं पे कोई ख़बर नहीं थी और ना ही किसी को बताया गया था। वो जो कॉलम लिखा है सुहेल वड़ाइच साहब ने, उस कॉलम के अंदर आपको सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो आर्मी चीफ की तारीफ़ें नज़र आएंगी। यानी कि किसी किस्म का कोई सख्त सवाल नहीं किया गया, किसी किस्म की कोई ऐसी बात जो पाकिस्तान के आइन से रिलेटेड हो नहीं की गई, बल्कि यूं कह लें सुहेल वड़ाइच ने जो है ना वो उठाने का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। शहबाज शरीफ साहब का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया सुहेल वड़ाइच ने उस कॉलम में उठाने का। अब क्या क्या बातें हुई हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। पहले तो सुहेल वड़ाइच साहब ने जब कॉलम का आगाज़ किया तो उसके ऊपर उन्होंने लिखा कि किस तरह जनाब तरले मिन्नतें करते रहे हैं। एक वफाकी वज़ीर हैं हुकूमत के, उन्होंने नाम लिया तो मैं भी ले लेता हूँ। उन्होंने कॉलम में लिखा कि मैं मोहसिन नकवी के साथ मेरे दोस्ताना ताल्लुकात हैं और मैं काफ़ी दफ़ा इस्लामाबाद में उनसे शिकवा भी कर चुका हूँ। ना सिर्फ शिकवा किया है बल्कि गुस्से का भी इजहार उनसे कर चुका हूँ कि बराह करम मेरी आर्मी चीफ से मुलाकात करवाई जाए। तो बकौल सुहेल वड़ाइच हमेशा वो हंस के टाल देते थे। फिर मैंने उनको एक दिन काफ़ी गुस्से से ये बात कही कि आप मेरी मुलाकात क्यों नहीं करवा रहे। तो उन्होंने मुझे कहा कि मैंने आपका ख़त और पैगाम जो है वो आर्मी चीफ को दे दिया है। फिर सुहेल वड़ाइच कहते हैं एक दिन मेरी आर्मी चीफ से मुलाकात हुई तो आर्मी चीफ ने कहा कि आपका पैगाम मुझे मसूल हुआ है, तो हम फिर किसी दिन इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे। फिर सुहेल वड़ाइच साहब कहते हैं कि मेरी ये मुलाकात जो है वो ब्रिसल्स में हुई। अब इस मुलाकात को ज़रा गौर से देखिएगा। एक तो आर्मी चीफ जो है वो सहाफ़ी के साथ मुलाकात कर रहे हैं और सहाफ़ी जो है वो आगे से क्वेश्चंस किस तरह के कर रहा है। सहाफ़ी ने जनाब उनसे पूछा कि पाकिस्तान को लेके आगे आपका क्या मतलब इरादा है। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास अगले पूरे 5 साल का एक जामे प्लान है पाकिस्तान की मईशत को खड़ा करने के लिए। एक बात, अब यहाँ पर ये सवाल पैदा होता है कि वो मुल्क के आर्मी चीफ हैं, इस मुल्क की सरहदों की हिफाजत करना उनकी ज़िम्मेदारी है, इस मुल्क की जो अफवाज हैं उनकी सरबराही उनकी ज़िम्मेदारी है। क्या उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इस मुल्क के 5 साला मईशत का प्लान बनाएं? क्या आइन उनको इस बात की इजाज़त देता है? क्या कानून उनको इस बात की इजाज़त देता है
کہ وہ ملک کی معیشت کا پلان جو ہے وہ ایک آرمی چیف بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو آرمی چیف نے اگر یہ کام کرنے ہیں تو ڈائریکٹ ہو جائیں پھر, مطلب ظاہر سی بات ہے پھر ڈائریکٹ کھل کے سامنے آ جائیں, وہ جو آفر تھی پہلے صدر مملکت بننے کی وہ آفر قبول کر لی جائے اور ڈائریکٹ آ جائیں. اگر آرمی چیف نے ہی اس ملک کی معیشت کا پلان بنانا ہے تو پھر یہ حکومت کس لیے لا کے کھڑا کی ہوئی ہے؟ یہ حکومت آپ نے گالیاں کھانے کے لیے لائی ہوئی ہے کہ جو بھی کام کریں گے پیچھے ہوگا ہمارا, معیشت جس طرح چلائیں گے ہم چلائیں گے, لیکن گالیاں جب پڑیں گی تو اس حکومت کو پڑیں گی, ہمیں نہیں پڑیں گی. ہم 5 سال بعد یا آگے اگر آپ ایکسٹینشن لیتے ہیں 6 سال بعد ہم لوگ گھر بیٹھ جائیں گے, جا کے ریٹائرڈ ہو جائیں گے اور ہمیشہ کے لیے گالیاں جو ہیں وہ ان کو پڑتی رہیں گی. سب سے بے وقوف یہ سیاستدان ہیں جو گالیاں کھا رہے ہیں. یہ جو حکومت ہے اس وقت کی سب سے بے وقوف یہ ہے کہ آپ, ظاہری سی بات ہے کہ پالیسیز ان کی ہیں, ہر چیز وہ بنا رہے ہیں, معیشت وہ کھڑی کرنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, پاکستان کے اندر باہر سے سرمایہ کاری وہ لے کے آنا چاہ رہے ہیں. اگر وہ کامیاب نہیں ہوتی تو گالیاں آپ کو پڑیں گی, سیاست آپ کی خراب ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا, پھر دوسرے نمبر پہ جناب ان سے سوال ہوا صدر مملکت کا کہ صدر آصف علی زرداری اور شہباز شریف کو جو ہے وہ ہٹانے کی خبریں تھیں. تو اس پہ آرمی چیف نے کہا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اس ملک کا محافظ بنایا ہے اور میں اسی میں بہت خوش ہوں. میری اب صرف اللہ تعالیٰ سے شہادت کی دعا ہے اور کسی قسم کا کوئی عہدہ مجھے نہیں چاہیے ہے. عمران خان سے متعلق بھی اس ملاقات کے اندر ڈسکشن ہوئی. آرمی چیف نے عمران خان سے متعلق اس ملاقات کے اندر یہ کہا ہے کہ اگر سچے دل سے توبہ کر لی جائے یا سچے دل سے معافی مانگ لی جائے تو سیاسی مصالحت ہو سکتی ہے, لیکن اگر سچے دل سے توبہ نہ کی جائے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پشیمان نہیں اور آئندہ بھی آپ وہ گناہ کریں گے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ معافی مانگنے کے اوپر انہوں نے قرآن مجید کی کچھ آیات بھی بتائیں اور ان آیات میں جو ہے وہ یہ بتایا گیا کہ فرشتے جو ہیں وہ جھکنے والے تھے اور فرشتے وہ تھے جو معافی مانگ لے جنہوں نے معافی مانگ لی تھی, اور شیطان وہ تھا جس نے معافی نہیں مانگی تھی. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو انہوں نے تشبیہ دی عمران خان سے, یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ اگر عمران خان معافی مانگ لیں تو ان کے ساتھ معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں, جو کہ عمران خان انکار کر چکے ہیں. یہ کالم آپ ایک دفعہ پڑھیں, آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح کے ٹاؤٹ صحافی جو ہیں وہ پاکستان کی جرنلزم کے اندر پیدا ہو گئے ہیں. مطلب ایک آرمی چیف سے آپ ملاقات کریں, کیا آپ نے آرمی چیف سے ملاقات کر کے یہ پوچھا کہ جب نگران حکومت کا ٹائم 90 دن کا ہے تو 90 دن سے اوپر حکومت کیوں گئی, کس آئین کے تحت گئی؟ کیا آپ نے آرمی چیف سے یہ پوچھا کہ اس ملک کے اندر شفاف اور شفاف الیکشن کیوں نہیں ہوئے؟ کیا آپ نے آرمی چیف سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر یہ بات ارشاد کی ہے کہ سب سے بڑا اور میرے قریب ترین انسان وہ ہے جو عدل اور انصاف کرتا ہے؟ کیا آج اس ملک کے اندر عدل اور انصاف ہے؟ کیا انہوں نے اس ملک کے اندر عدل اور انصاف رہنے دیا؟ یہ پوچھنا بنتا تھا, لیکن ظاہر سی بات آگے ایک ٹاؤٹ صحافی تھے تو انہوں نے یہی پوچھنا تھا. اچھا, اب جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں انہوں نے بھی سپریم کورٹ کے اندر ایک کھڑا کیا ہے. ایک کیس تھا, جائیداد کی نیلامی کا کیس تھا, تو کافی عرصے سے وہ کیس چل رہا تھا, تقریباً 2020 سے وہ کیس لگا ہوا تھا. اس کی سماعتیں نہیں ہو رہی تھیں, اس کو ملتوی کیا جا رہا تھا, تو جس کے اوپر پھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے غصہ نکالا, بھڑاس نکالی اپنی. انہوں نے کہا کہ انصاف کی تاخیر کرنا, یعنی کہ انصاف دینے میں دیر کرنا, ایسا ہی ہے کہ آپ انصاف دینے سے انکار کر رہے ہیں. یہ بات انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ افریدی کو لگائی, جو پی ٹی آئی کے کیسز جو ہیں ان کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کر رہے بلکہ ان کو ملتوی کرتے جا رہے ہیں آگے سے آگے. تو یہ صورتحال چل رہی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.